बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मैं मौलाना फजलुर रहमान की रहशगाह के सामने मौजूद हूँ और तहरीक इंसाफ का वफद अभी थोड़ी देर के अंदर यहाँ पहुँचने वाला है, लेकिन इस वक्त कामरान मुर्तज़ा और सेनेटर अताउर रहमान और दीगर जो मेंबरान हैं वो पार्लियामेंट की तरफ रवाना हो चुके हैं और तहरीक इंसाफ और मौलाना का इत्तेहाद आज टूटेगा या बरकरार रहेगा। अगले जो चंद घंटे हैं वो इंतहाई अहमियत के अमल हैं, लेकिन इस वक्त जो बात समझ में आई है वो यही है कि तहरीक इंसाफ का कोई चूँकि अपना मुसवदा नहीं है और वो समझते हैं कि अगर हमने वोट कास्ट किया इसके लिए तो ये लाजमी तौर पर इसका इम्पेक्ट ये होगा कि हमने फार्म 47 की जो असम्बली है उसको तस्लीम कर लिया है। लेकिन दूसरी तरफ अगर तहरीक इंसाफ और मौलाना हुकूमती मुसवदे को तो मुस्तरद कर चुके हैं, लेकिन अगर मौलाना के मुसवदा जिस पर बाकायदा तौर पर पीपल्स पार्टी और जो मौलाना है उनका इत्तफाक हो चुका है, अगर इस पर तहरीक इंसाफ जो है वो अपनी राय का इजहार इसके हक़ में नहीं करती तो फिर हुकूमत का जो मुसवदा है जो इंतहाई ख़तरनाक है वो भी आ सकता है, और अगर वो आता है तो तहरीक इंसाफ को लाजमी तौर पर नुकसान होगा। और ये बात अब तहरीक इंसाफ के जो मेंबरान हैं उनको समझाई जा रही है। और अब तहरीक इंसाफ का जो वफद है, चूँकि असद कैसर साहब ने सवाबी से आना है तो इसलिए बताया गया है कि उनकी ताख़ीर हो गई है और जिसकी वजह से वो वफद थोड़ा सा ताख़ीर का शिकार हुआ है। लेकिन ये बात इंतहाई अहमियत की अमल है कि इस वक्त अगर जो है वो तहरीक इंसाफ इस मुसवदे की हामी नहीं बनती तो इमरान खान ने जिस तरह कहा है कि अगर इन्होंने फ़ौजी अदालतों में ले जाना है, जिस तरफ भी ले जाना है, मैं उसके लिए तैयार हूँ, तो फिर मामलात जो है वो गड़बड़ हो सकते हैं। सेनेट का इजलास भी होगा और आज कौमी असम्बली का जो इजलास है वो भी शाम 6 बजे कर दिया गया है। अल्टीमेटली ऐसे लगता है कि आज हुकूमत ने हर सूरत में आइनी तरामीम को पास करवाना है, चूँकि बिलावल जरदारी कल दुबई के लिए शायद आज ही रात को रवाना हो जाए। फैसल वाडा, आपको इल्म है इस वक्त उनकी जो खबरें हैं वो बड़ी आम होती हैं और उन्होंने ये बताया है कि आज हर सूरत के अंदर हमने केक खाना है और वो केक जो है आइनी तरामीम जो है उसका मुसवदा मंजूर होने पर हम खाएंगे। लेकिन इसके साथ जो आम तरीन डेवलपमेंट है वो ये है कि तहरीक इंसाफ के बहुत सारे MNAs उनका राब्ता पार्टी के साथ मुनक़ता हो गया है। जो उमर अयूब है उन्होंने तो तस्लीम किया है कि 7 ऐसे मेंबरान हैं जिनके साथ हमारा राब्ता नहीं हो रहा, लेकिन ये बताया जा रहा है कि टोटल कौमी असम्बली के 9 ऐसे अरकान हैं जो वोट दे सकते हैं, जिनमें एक ज़ैन कुरैशी का बदकिस्मती से नाम आ गया। हालांकि शाह महमूद कुरैशी वो ऑलरेडी मौजूद हैं उस वक्त पुलिस की कस्टडी के अंदर, वो केसेस भुगत रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ जो है वो ज़ैन कुरैशी, ज़हूर कुरैशी, ब्रिगेडियर रिटायर्ड असलम घुम्मन, उस्मान अली, रियाज फतियाना, मिकदाद हुसैन चौधरी, मिकदाद हुसैन चौधरी अरियास, औरंगजेब खान खिची, मुबारक ज़ेब खान, ये इस वक्त वो मेंबरान है कौमी असम्बली के जो राब्ते से बाहर हैं। और 2 सेनेटर जिसमें सेनेटर जरका और दूसरा जो सेनेटर है आपको इल्म है उनका जो नाम है वो आ रहा है। लेकिन इस वक्त जो जो सूरत हाल बन चुकी है उस पर थोड़ा सा हमने जो है वो बात करनी है। वसीम मलक साहब जो इस सारे मामले को देख रहे हैं, क्या आपको लग रहा है कि आज अभी थोड़ी देर तक मौलाना को मिलने के लिए तहरीक इंसाफ का वफद भी आ रहा है, तो मौलाना और जो है वो तहरीक इंसाफ की राय अल्टीमेटली आज जुदा हो सकती हैं? अच्छा देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बाहर की क़यादत है वो सारे मामले को जिस तरह से डील कर रही है उससे तो मुझे लगता है कि राय जुदा हो सकती हैं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि ना तो अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई ड्राफ्ट सामने आया है और ना ही उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान के ड्राफ्ट के ऊपर किसी किस्म के एतराज़ात का इज़हार किया और ना ही बातचीत आगे की। इस वक्त कहा यह जा रहा है, मौलाना फजलुर रहमान को ये पैगाम दिया गया, इससे कबल भी दिया गया, मौलाना आज से 2 रोज़ कबल तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये कहते रहे कि नुकसान तो होना है, लेकिन कोशिश ये है कि अब कम नुकसान तो मान लें। आइनी अदालतें वो लोग बनाना चाहते थे, काफी रखना चाहते थे, फौजी अदालतें बनाना चाहते थे, फौजी अदालतों में मेरा भी ट्रायल नहीं होता, आप लोगों का ट्रायल तो सारी चीज़ों से मैंने आपको बचा लिया है। तो जजेस पैनल भी उस सारे मामले पर नहीं है, सिर्फ एक आइनी बेंच की तश्कील के ऊपर एतराज़ ज़रूर हो सकता है कि उसकी जो साख्त है वो क्या होगी और उसको तश्कील करने वाला जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान होगा या कौन होगा, उस पर डेलिब्रेशन होनी चाहिए थी, बात होनी चाहिए थी। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सियासी कमेटी का कल अवामियों के सामने आ चुका है, हम किसी किस्म से कोई वोट नहीं करेंगे। मौलाना से ये लोग कल वक्त लेके गए थे, कल वक्त लेके गए तो फिर आपको यहाँ आके बताना चाहिए था ना मुलाकात में कि हम वोट नहीं करें।
اگر آپ نے ایک شخص سے وقت لیا اور وہ شخص اس کا بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ یہاں پر کیا ہوا، ایک کنسنسس بھی ڈیولپ ہوا، انہیں گزشتہ روز فورس کیا جاتا رہا کہ آپ آ کے ووٹ کریں، ان کا نہیں، مجھے پاکستان تحریک انصاف کے وقت میں ایک دن کا وقت دیا تھا، انہوں نے آ کے بتانا ہے، پھر اس کے بعد میں اپنے ساتھ چلوں گا اور میں کوئی ووٹ کروں گا، آپ کے ساتھ چلوں گا۔ لیکن ہم نے دیکھا کہ ادھر مولانا کی پریس کانفرنس ہوئی، ادھر سیاسی کمیٹی کا لانے جا رہی ہے کہ ہم کسی پارلیمان کو نہیں جانتے۔ آپ ٹھیک ہے، آپ کا یہ ایک آئیڈیل سٹانس ہے، 8 فروری کو آپ کے ہی مینڈیٹ کو چرایا گیا تھا، یہ پارلیمان فارم 47 کی پارلیمان ہے، لیکن آپ اپنی کمٹمنٹ کو پوری کیجیے، یہاں کے بتا دیتے مولانا کی ملاقات کے بعد بتا دیتے ہم ووٹ نہیں کریں گے۔ تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ جو پی ٹی آئی کی باہر کی قیادت ہے سارے معاملے کو کس طرح سے ٹیکل کر رہی ہے، کس طرح سے ڈیل کر رہی ہے، مجھے اس میں پولیٹیکل انمیچورٹی کی ضرورت نظر نہیں ہے۔ آج ویسے جو آئینی ترامیم ہے، جس طرح فیصل واڈا اور دیگر کہہ رہے ہیں، تو وہ تو آج ایسے لگتا ہے کہ اپروو ہو جائیں گی۔ بالکل ایسا ہی ہے، کیونکہ اب مولانا فضل الرحمان کا یہاں پہ ایک اور مسئلہ بھی ہے۔ سوال یہ ہے کہ مولانا اور بلاول کا ایک ڈرافٹ پہ اتفاق ہوا ہے وفاقی حکومت کے ساتھ، ایک اور ڈرافٹ ہے، اور اگر مولانا نہیں مانتے تو پھر ایک تیسرا ڈرافٹ ہے، دھمکایا یہ بھی ساتھ جا رہا ہے۔ تو ابھی فی الحال مجھے یہ لگتا ہے کہ جو انہوں نے سارے مقاصد کے لیے گیو اپ کر کے فیس سیونگ کے لیے آئینی ترمیم چاہ رہے ہیں، اس میں اب 26ویں آئینی ترمیم اب ہو اور اس میں جوڈیشری کو اس طرح سے کنٹرول کیا جائے کہ اپنی مرضی کے جو آئینی بینچز ہیں وہ بنا کے، وہ کتنا آسان نہیں ہے، اس میں بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اگر وہ کمیٹی بنے گی، آئین میں ترمیم ہو جائیں گی اور وہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان بنے گا، تو اس میں پاکستان تحریک انصاف جمعیت علماء اسلام کی بھی نمائندگی ہوگی، حکومت کی بھی ہوگی، سپریم کورٹ کے 3 ججز ہوں گے، دیگر اس میں جو ارکان ہیں وہ شامل ہوں گے، تو اس میں پھر آئینی بینچ بنانا ہے۔ تو ایک ایسا آئینی بینچ اگر وفاقی حکومت بنانے میں کامیاب ہو جاتی ہے کہ مخصوص نشستوں کا فیصلہ جو ہے وہ عنڈو ہو جاتا ہے، انہیں مخصوص نشستیں پارلیمان میں واپس مل جاتی ہیں، ان مخصوص نشستوں کی بنیاد پر کے پی کے جو سینٹ کے الیکشن ہیں وہ ہو جانے ہیں، اور اس کے بعد کیا ہوگا، وفاقی حکومت کے پاس 2 تاریخ بغیر مولانا کی پوری ہو جائے گی، تو پھر 27ویں آئینی ترمیم میں یہ کیوں نہ سوچوں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ اور یہ حکومت نہیں کرے گی، جس میں فوجی عدالتیں بھی ہوں گی، جس میں آئینی عدالت اور قاضی فیصلہ بھی ہوں گے، جس میں ہائی کورٹ کے اختیارات کو بھی کرٹیل کیا گیا ہوگا، جس میں ہائی کورٹ کے ججز کا ٹرانسفر بھی ہوگا، تو چیزیں اس وقت انتہائی غیر معمولی صورتحال میں ہے۔ مجھے یہ لگتا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف مولانا کے ساتھ مل کر ایک بہتر حکمت عملی بنا سکتی ہے، جو کہ نہیں ہے۔ لیکن یہ بتائیے گا کہ کیا ایسا ممکن ہے کہ پھر ابھی بھی قاضی صاحب ان ہیں اس پوری گیم کے اندر، یا اگر جسٹس یا افریدی چیف جسٹس بنتے ہیں تو پھر ججز کے ریزائن آ سکتے ہیں، یا جو جسٹس منصور اور جسٹس منیب ہیں وہ اپنے جو عہدہ ہے اس پہ کام کرتے رہیں گے، جیسے لاہور ہائی کورٹ کے اندر ہوا ہے؟ اچھا، ایسی صورتحال اگر بنی تو پھر سوچا جا سکتا ہے کہ کیا وہ دونوں شخصیات جو ہیں وہ کام کریں گے یا نہیں کریں گے، لیکن گزشتہ روز جو مولانا کے مسودے پر بلاول بھٹو زرداری صاحب اتفاق کر کے گئے ہیں، اس میں پینل نہیں ہے ججز، اس میں 18ویں ترمیم کی بحالی ہے۔ 18ویں ترمیم کی بحالی میں سینئر ترین جج ہی سپریم کورٹ کے یا پاکستان کے چیف جسٹس ہوتے ہیں، جو چیف جسٹس منصور علی شاہی ہیں۔ اگر جو گزشتہ رات کا مسودہ جس پر بلاول اور مولانا نے ڈسکس کیا ہے اور جس پر اتفاق کیا ہے۔ اچھا، تھوڑا سا آخر میں ناظرین کو بتا دیں آپ کہ حکومت کا جو مسودہ ہے اس میں کیا خطرناک چیزیں ہیں جو اب مولانا اور پیپلز پارٹی نکالنے میں کامیاب ہوئی ہے اور اس سے تحریک انصاف کو فائدہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے 15 ستمبر جو پچھلی اٹیمپٹ کی گئی تھی آئینی ترمیم کی، اس میں جو ایک ڈرافٹ سامنے آیا تھا وہ تو انتہائی خوفناک ڈرافٹ تھا۔ وہ تو اس میں آئین کے آرٹیکل 8 میں بنیادی انسانی حقوق میں ترمیم کی گئی تھی فوجی عدالتیں، یعنی آپ کی ایک جوڈیشری کے پیرلل ایک آئینی عدالت، ایک نیا جوڈیشل سسٹم کھڑا کرنا تھا، اور اس کے ساتھ ملٹری کورٹس ایک پیرلل اور جوڈیشل سسٹم کھڑا کرنا تھا۔ ملٹری کورٹس ریگولرائز ہو جاتی تو اس ملک میں پی ڈی ایم گورنمنٹ نے جاتے جاتے پی ڈی ایم 1 گورنمنٹ نے جو الیکشن ایکٹ میں ترمیم کی تھی، اس میں تو یہ تھا کہ جو افواج پاکستان ہیں انہیں اگر ان کو ڈی فیم کرنے کے اوپر آپ کو فوجی ٹرائل ہو سکتا ہے۔ تو میں اگر اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ کی کسی پالیسی پر تنقید کروں گا تو میرا فوجی ٹرائل ہوگا۔ اگر کسی فوج کی تنصیبات پر حملہ، اب فوج کی تنصیبات بھی کون سی ہوں گی؟ یہاں تو یہ بھی ہوتا ہے کہ حملہ پہلے ہو جاتا ہے، بعد میں ڈکلیئر کیا جاتا ہے کہ یہ ممنوع علاقہ تھا، تو پھر کہیں پہ بھی احتجاج ہوتا تو ان کا ٹرائل بھی فوجی عدالتوں میں ہوتا، ان پاکستانیوں کا ٹرائل ہی فوجی عدالتوں میں ہوتا۔ اس سے بڑھ کے تو خطرناک چیز ہی کوئی نہیں ہے، یہ تو کوئی ڈکٹیٹر بھی نہیں کرتا۔ آپ مشرف کا ڈکٹیٹر جو ڈکٹیٹر کا ان کا دور تھا، ضیاء الحق کا دور تھا، ایوب خان کا دور تھا، فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہوا کبھی کسی کا؟ یہ جمہوری گورنمنٹ میں فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہو رہا تھا۔ ہائی کورٹ کے ججز کا ٹرانسفر تھا،
हाई कोर्ट के 199 के अख्तियार कर्टेल करना था, सुप्रीम कोर्ट को एक सिविल कोर्ट बनाकर इसके ऊपर एक आईनी अदालत बनानी थी, काजी फाइजा को मजीद 3 साल इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत करना था। ये तो इंतहाई खौफनाक था। क्रेडिट मौलाना का है, इस पूरे मैच को आखिरी ओवर तक लेके आए, बल्कि आखिरी बॉल तक लेके आए। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर साथ देती है तो इस वजह आगे बढ़ सकती है, अदरवाइज मौलाना ने उस मुसवदे को टूथलेस दूर कर दिया, मैं ये समझता हूँ, और ये क्रेडिट उन्हें देना चाहिए। यानी एक बात तो तय उन्होंने कर दी है कि अगर हुकूमत का मुसवदा होगा तो उसको वो मुस्तरद करते हैं और मुस्तरद कर चुके हैं। लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि मौलाना साहब अपना मुसवदा अगर असम्बली में पेश करें तो हुकूमत की वहाँ अक्सरियत है पार्टी की, और वो कोई उसके अंदर तरमीम करके फिर एक आक्षेप डाल दें। मौलाना वोट नहीं करेंगे। हाँ, ये मौलाना वहाँ पे वोट नहीं करेंगे ना। बात तो ये है कि कल कहीं ना कहीं मुझे ये इतला है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी ये बता के गए हैं कि अगर आप मेरे साथ खड़े होते हैं, आपको मुसवदा पेश किया जाता है, उस पर अगर PMLN ने वोट नहीं किया तो मैं आपके साथ खड़ा हूं। जी बहुत शुक्रिया जी, बड़ी आम डेवलपमेंट है। बहरहाल देखना यह है कि तहरीक इंसाफ का इस सारी सूरत हाल के अंदर मौक़िफ़ क्या आता है, चूँकि इस वक्त मामलात इतने गंभीर हैं, फंसे हुए हैं। अगर हुकूमती जो मुसवदा है वो पास होता है, और जबकि उन्होंने लोग जो है वो मुबैना तौर पर हायर भी कर लिए हैं या अगवा कर लिए हैं, जो भी आप उन्वान दें, और वो अगर आता है तो वो खौफनाक है। तहरीक इंसाफ इमरान खान के लिए पार्टी बैन हो सकती है, फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल हो सकता है, लेकिन उस सारे मामले को निकाला है मौलाना साहब ने। लेकिन मौलाना साहब के साथ अगर तहरीक इंसाफ अब नहीं बढ़ती और वो समझते हैं कि हम फार्म 47 की इस तरह असम्बली को लेजिटिमाइज कर देंगे, तो ये अब देखना यह है कि उसका जो नुकसान है, फिर अगर मौलाना और तहरीक इंसाफ की राहें जुदा होती हैं तो उसके भी बहरहाल एक असरात होंगे। चूँकि हुकूमत की इस वक्त जो बड़ी कामयाबी है वो उनकी ये है कि अगर जो इस वक्त बग़ैर एक अलायंस बन गया है तहरीक इंसाफ का और मौलाना फजल रहमान का, ये अगर वो तोड़ने के अंदर कामयाब हो जाते हैं तो ये उनकी बहुत बड़ी कामयाबी होगी। और तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है इस वक्त दस्तियाब जो बाहर लीडरशिप है, अगर वो कोई ऐसा इकदाम उठाएं जिससे ये जो इत्तेहाद है ये बरकरार रहे, तो अगर ज़बरदस्ती के ज़रिए ज़ोर ज़बरदस्ती से ये आईनी तरमीम हो भी जाती है तो फिर भी सड़कों पे अल्टीमेटली मामलात आएंगे, और सड़कों पे अगर तहरीक इंसाफ और मौलाना फजल रहमान की स्ट्रेंथ इकट्ठी आएगी तो फिर ये हुकूमत भी नहीं चलेगी और ये आईनी तरमीम जो है ये भी उड़ सकती है। अब देखना ये है कि तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है वो क्या फैसला करती है। लेकिन दूसरी तरफ मैं आपको इस पर फिर बता रहा हूँ कि आज कौमी असम्बली और सैनेट से हुकूमत ने हर सूरत में आईनी तरमीम पास करवाने का फैसला कर लिया है। तहरीक इंसाफ के मुबैना तौर पर 9 मेंबरान कौमी असम्बली और 2 सेनेटर उनको मैनेज कर लिया गया, और जिस तरह आपको इल्म है कि जो अख्तर मेंगल है उनके भी 2 सेनेटर्स अगवा हैं, मौलाना साहब का भी 1 सेनेटर वो फिर इस तरीके से मैनेज होके, तो ये अगर आज आईनी तरमीम पास हो जाती हैं और अगर हुकूमती मुसवदे पे होती हैं तो फिर एक नई सूरत हाल जो है वो डेवलप होगी। इजाज़त दीजिए, पाकिस्तान जिंदाबाद।